तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मुर्शिद साईं सरकार की तरफ से तमाम सुनने और देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आप सबको मुर्शिद साईं सरकार की सिलसिला सबज़पोश बुखारी पर खुश आमदीद कहते हैं। ये सिलसिला कोई आम सिलसिला नहीं, ये सिलसिला अहले बैत अलैहिस्सलाम से जुड़ा हुआ है, जो इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम से होता हुआ हज़रत सैयद मोहम्मद शाह सबज़पोश बुखारी रहमतुल्लाह अलैह तक पहुँचा और वहाँ से होता हुआ 36वीं पुष्ट पर मुर्शिद साईं सरकार तक पहुँचा और चला आ रहा है। इस सिलसिले का मकसद शिर्क व बिदात से दूर रखना, तावीज़ात से दूर रखना और फ़ैज़ान अहले बैत, तालीमात अहले बैत अलैहिस्सलाम के ज़रिए, वज़ाइफ़ के ज़रिए आपके मसाइल का हल करना और आपकी ज़िंदगियों और आपके दिलों को मुनव्वर करना है। 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें और अल्लाह ताला से दुआ मांगें और जो वजीफ़ा आपको इस वीडियो में बताया जाए उस वजीफ़ा पर अमल करें। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपका आज का दिन कैसा रहेगा। उसमें रूहानी इशारे, बुरूज की कैफियत, ख़ास दुआ और सदका। इसलिए हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। आज का दिन इतवार का दिन है और इतवार का ताल्लुक़ ताकत, इरादे, खुद एतमादी और फैसले से होता है। ये वो दिन है जब सूरज की तवानाई इंसान के दिल, दिमाग और नीयत पर गहरा असर डालती है। आज का दिन सिर्फ ये नहीं बताता कि आपके साथ क्या होने वाला है, बल्कि ये भी बताता है कि आपको क्या करना चाहिए और क्या छोड़ देना बेहतर है। अगर आप चाहते हैं दिल सुकून से गुजरे और फैसले दुरुस्त हों और दिल बोझल ना हो, तो डेली हॉरोस्कोप को आखिर तक ज़रूर सुनें। अब हम बात करेंगे आज की मजमूई ओवरऑल एनर्जी के बारे में। आज का दिन कहता है, जो खुद पर यकीन रखेगा दिन उसका साथ देगा और जो शक में रहेगा वो मौका खो देगा। आज पुराने मामला दोबारा सामने आ सकते हैं, दिल किसी सच का सामना करना पड़ सकता है और किस्मत किसी को आजमा भी सकती है और किसी को नवाज भी सकती है। आज का असूल जल्दबाजी नहीं, साफ नीयत और मजबूत फैसला है। अब हम बात करेंगे आपके बुरूज के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एरीज की। तो आज एरीज वालों के लिए तवानाई बहुत ज़्यादा है, मगर मसला ये है कि ये तवानाई अगर काबू में ना आई तो नुकसान भी दे सकती है। आज गुस्सा जल्द आएगा, बात सीधी मगर सख्त हो सकती है, फैसले फौरी करने का दिल करेगा। मशवरा है कि ज़ुबान को काबू में रखें, हर बात पर रद्द-ए-अमल ना दें और रिस्क छोटा मगर फ़ायदा मुमकिन है, मगर फजूल खर्ची से बचें। मोहब्बत अना को एक तरफ रखें वरना बात बिगड़ सकती है। अब बात करेंगे टॉरस की। तो टॉरस के लिए आज का दिन ठहराव और सुकून मांग रहा है। आज दिल चाहेगा सब कुछ कंट्रोल में हो, मगर हालात मुकम्मल साथ नहीं देंगे। ये दिन सिखाता है हर चीज़ काबू में लाना ज़रूरी नहीं। रिस्क, पैसों का मामला बेहतर होगा, मगर कर्ज या उधार से परहेज़ करें। मोहब्बत में खामोश मोहब्बत आज ज़्यादा असर रखती है। अब बात करेंगे जेमिनी की। तो जेमिनी के लिए आज का दिन सोच और गुफ्तगू का इम्तिहान है। आज बात बात पर जहन बदल सकता है, दो फैसलों के दरमियान उलझन पैदा हो सकती है। इसलिए आपको मशवरा है कि जो दिल में बात आए उस पर फ़ौरन अमल ना करें और काम के लिए लिखने, बोलने और ऑनलाइन काम में फ़ायदा होगा। मोहब्बत में सच बोलें मगर मुकम्मल सच नहीं। अब बात करेंगे कैंसर की। तो कैंसर के लिए आज जज्बात बहुत गहरे हैं, आज दिल नरम रहेगा, पुरानी यादें सता सकती हैं। आज के लिए आपको मशवरा कि माजी में ना जाएं, हाल को संभालें और रिस्क के लिए घर से जुड़ा फ़ायदा हो सकता है या फैमिली सपोर्ट मिल सकती है। मोहब्बत में एक मीठा जुमला दिल जीत सकता है। अब बात करेंगे लियो की। तो लियो के लिए आज अना और क़यादत का दिन है। आज खुद को मनवाने का दिल करेगा, तारीफ़ की ख्वाहिश बढ़ेगी। इसलिए आपको मशवरा है कि अना कम करें, आजिज़ी इख्तियार करें और काम में हुकूमती या अफसाना मामलात बेहतर होंगे। मोहब्बत में हुक्म ना दें, साथ चलें। अब बात करेंगे वर्गो की। वर्गो के लिए आज ज़हनी दबाव का दिन हो सकता है। आज छोटी बातें बड़ी लगेंगी, हर चीज़ में नुकसान नज़र आएगा और हर चीज़ में आपको नुक्स भी नज़र आएगा। इसलिए मशवरा है कि कामिल होने की ज़िद छोड़ें। रिस्क में हिसाब किताब बेहतर होगा,
مگر دل مطمئن نہیں ہوگا۔ محبت میں تنقید کم کریں اور سمجھ کو بڑھائیں۔ اب بات کریں گے لبرا کی۔ تو لبرا کے لیے آج توازن بہت ضروری ہے۔ آج دو لوگوں یا دو باتوں میں پھنس سکتے ہیں، اس لیے مشورہ ہے سب کو خوش کرنے کی کوشش نہ کریں۔ کام میں شراکت میں فائدہ ہوگا، مگر تحریری وضاحت ضروری ہے۔ محبت میں فیصلہ کریں، لٹکائیں نہیں۔ اب بات کریں گے اسکارپیو کی۔ اسکارپیو کے لیے آج راز اور سچ کا دن ہے۔ آج کوئی بات سامنے آ سکتی ہے، دل بھاری ہو سکتا ہے، اس لیے مشورہ ہے بدلہ نہ لیں، خاموش رہیں۔ رزق کے لیے رکا ہوا پیسہ یا خبر آ سکتی ہے۔ محبت میں شک سے بچیں۔ اب بات کریں گے سیجیٹیریس کے لیے۔ سیجیٹیریس کے لیے آج آزادی اور سفر کا خیال غالب رہے گا۔ آج دل کہیں اور بھٹکے گا، ذمہ داری سے جی چرائے گا، اس لیے مشورہ ہے بھاگے نہیں، سامنا کریں۔ رزق کے لیے دور سے فائدہ یا رابطہ نظر آ رہا ہے۔ محبت میں وعدہ سوچ سمجھ کر کریں۔ اب بات کریں گے کیپریکون کی۔ کیپریکون کے لیے آج ذمہ داریوں کا دن ہے۔ آج کام کا دباؤ، دل کی تھکن ہوگی اور مشورہ ہے کہ سب کچھ اکیلے نہ اٹھائیں۔ رزق کے لیے دیر سے مگر پکا فائدہ نظر آ سکتا ہے۔ محبت میں احساس کا اظہار کریں، کیونکہ دل میں بات رکھنے سے دوری پیدا ہو سکتی ہے۔ اب بات کریں گے ایکیوریس کی۔ ایکیوریس کے لیے آج سوچ کی تبدیلی کا دن ہے۔ آج نئے آئیڈیاز ملیں گے، پرانی سوچ سے بغاوت ہوگی اور مشورہ ہے ہر بات سب کو نہ بتائیں۔ اور کام کے لیے ٹیک، آن لائن، تخلیقی شعبے بہتر ہیں۔ محبت کے لیے غیر روایتی انداز نہ اپنائیں۔ اور پائسس کے لیے اب بات ہوگی کہ پائسس کے لیے آج دل اور دعا کا دن ہے۔ آج دل نرم، آنکھ نم ہو سکتی ہے، اس لیے مشورہ ہے خود کو کمزور نہ سمجھیں۔ رزق میں برکت کم میں بھی گزارا کریں اور شکر ادا کریں۔ اور محبت میں خاموش محبت گہری ہو سکتی ہے۔ اب بات کرنے جا رہے ہیں اس ہفتے کا اور اس ویڈیو کا سب سے جو اہم سیگمنٹ ہوتا ہے اس ہفتے کا خاص روحانی وظیفہ۔ تو آج اتوار کے دن کا آپ کا وظیفہ ہے، آپ نے 111 مرتبہ پڑھنا ہے یا نورو یا ہادی یا اللہ ہو۔ پھر سماعت فرما لیں، 111 مرتبہ پڑھنا ہے یا نورو یا ہادی یا اللہ ہو۔ کسی بھی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں یا چلتے پھرتے کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں۔ اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزمان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرنا ہے۔ اور پڑھنے کے بعد دل پر ہاتھ رکھیں، صحیح راستے کی دعا کریں۔ اب بات کریں گے آپ کے لیے آج کے صدقہ کی۔ آج کا آپ کا صدقہ ہے تمام بروج کا۔ آج اتوار کے دن کا صدقہ ہے پانی پلانا، کہ کسی پیاسے کو پانی پلائیں یا ویسے بھی آپ کسی کو پانی پلا سکتے ہیں، یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے۔ کسی کے لیے پانی کا کوئی بندوبست بھی کر سکتے ہیں، نلکا لگوا کے دے سکتے ہیں۔ کسی مسجد میں کسی کی موٹر یا کسی کے گھر کوئی پانی کا مسئلہ ہے وہ آپ حل کروا سکتے ہیں۔ یہ بہترین صدقہ ہے، اپنی استطاعت کے مطابق جیسے آپ کو بہتر لگتا ہے وہ صدقہ آپ کر سکتے ہیں۔ یا کسی بیمار کی کوئی ایسی مدد کریں، اس کو کوئی میڈیسن لے کے دے دیں، بیمار کی دعا لیں، یہ بہترین صدقہ ہے آج کا۔ اور نیت کرنی ہے کہ یا اللہ آج کے دن کی سختی میرے حق میں نرمی بنا دے۔ اس لیے اب آپ کو بتائیں گے اس ہفتے کا خاص پیغام کہ آج کا دن آپ کو توڑنے نہیں بلکہ آپ کی اصل طاقت دکھانے آیا ہے۔ اس لیے یاد رکھیں جو اللہ پر چھوڑ دیتا ہے اللہ اسے کبھی خالی نہیں لوٹاتا۔ ویڈیو پسند آئے گی تو اس کو لائک بھی کریں اور اس پیغام کو ان لوگوں تک پہنچائیں جنہیں آج اس کی ضرورت ہے۔ اگر آپ اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں یا اپنی کسی پریشانی یا مسائل کا روحانی اور اسٹرالوجیکل حل چاہتے ہیں یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا علم تجربہ نہیں، وراثت ہے جو صدیوں سے چلا آ رہا ہے۔ ہم تعلیمات اہل بیت علیہ السلام اور فیضان اہل بیت علیہ السلام کے ذریعے آپ کی زندگیوں اور آپ کے دلوں کو منور کرتے ہیں اور آپ کے مسائل کا روحانی حل کرتے ہیں۔ یہ علم
اہل بیت علیہ السلام سے سینہ بسینہ امام علی نقی علیہ السلام 10ویں امام سے ہوتا ہوا حضرت سید محمد شاہ سبز پوش بخاری رحمۃ اللہ علیہ تک اور وہاں سے ہوتا ہوا مرشد سائیں سرکار تک چلا آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے برگزیدہ بندوں اور انعام یافتہ لوگوں میں شامل فرمائے اور آپ کو اپنی مخلوق میں خیر بانٹنے والا بنائے۔ الہی آمین۔